अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं याहिया जावेद बांडे और आप देख रहे हैं पाक इंसाफ फोरम। एक और नशिस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज जो है वो पीटीआई ने एहतजाज की कॉल दी हुई है इलेक्शन कमीशन के बाहर। इसके ऊपर बात करेंगे। वैसे बज़ाहिरन इमरान खान साहब ने जो है वो अपने जो उनके वर्कर्स हैं उनको मना कर दिया है और किसी भी किस्म की एक्टिविटी करने से एक पुरअमन एहतजाज किया जाएगा। ये चीज़ अगर हम नोट करें, इमरान खान साहब ने जब से इलेक्शन जीते हैं 17 जुलाई के बाद से ऑनवर्ड्स, एक तो उन्होंने मखसूस किसी का नाम नहीं लिया, और दूसरा ये कि इमरान खान साहब अब जब भी कहते हैं कि एहतजाज करना है तो वो पुरअमन की ही बात करते हैं। इसके ऊपर बात करेंगे कितनी इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरा ये हमने देखा कि डॉलर जो है वो एकदम नीचे आ रहा है। लोग इसको इससे जोड़े हैं कि जी इलेक्शन कमीशन का डिसीजन आया तो उसके बाद जो है वो डॉलर की कीमत में कमी हो रही है। ये क्या लिंक है, इसका लिंक है भी या नहीं है, इसके ऊपर बात करेंगे। और बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है कल कि जनरल आसिफ गफूर साहब जो हैं उनको कोर कमांडर कोयटा तैनात कर दिया गया है सरफराज साहब की शहादत के बाद। दूसरा एक कुछ रोज कबल एक मामला बना कि ड्रोन अटैक हुआ अफगानिस्तान के अंदर, एमएनएस जवारी जो है उनको जो है वो हलाक कर दिया गया। कुछ जराए ये भी दावा करते हैं कि कुछ अरसा कबल वो कोयटा में मुकीम थे और किसी सेफ हाउस के अंदर। अब कितनी इस बात में सदाकत है, इसको भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजियाकार हैं जनाब असद महमूद साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। या सब कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? वेलकम टू द शो। सर बहुत अहम डेवलपमेंट चल रही है। सबसे पहले आप ये बताइएगा कि आज पीटीआई ने जो एहतजाज की कॉल दी हुई है और दूसरी तरफ इमरान खान साहब ने जुडिशल जो काउंसिल है उसके अंदर रेफरेंस भी दायर कर दिया है सिकंदर राजा साहब के खिलाफ, जो चीफ इलेक्शन कमीशन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल याहिया साहब, ये जो इस वक्त सिचुएशन आप देखते हैं मुल्क के अंदर, पॉलिटिकल टेम्परेचर वो मेरा ख्याल है शायद बॉइलिंग की लिमिट्स भी क्रॉस कर गया हुआ है। और उसके अंदर आप पीडीएम आप देखें ना, जब से आया है ये इलेक्शन कमीशन का डिसीजन ऑन ममनुआ फंडिंग के ऊपर, तो मेरा ख्याल है कम से कम कोई 25 से 30 तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस ये कर चुके हैं। अच्छा, मैं कभी ये भी सोचता हूँ, इस मुल्क को इतने मसाइल दरपेश हैं, यानी बारिशों की बात करें, सैलाब की बात करें, बलूचिस्तान में जो हमारे अवाम की हालत है बारिशों की वजह से, सैलाब की वजह से, एंड इवन कराची और सिंध के अंदर भी जिस तरीके से पानी आया, आई हैव येट टू सी समबडी इज हैविंग दैट काइंड ऑफ पेन। और वो इस तरह की एक नंबर ऑफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी चल रही हैं, एंड देन वी फाइंड कि जी ये लोग मौजूद होते हैं, ये पॉलिटिकल फिगर्स की मैं बात करता हूँ, ये वहां पर मौजूद होते हैं अपने लोगों के साथ कि लोग आप हमें वोट्स लेकर आए थे और आज देखिए अगर आपको मुश्किल घड़ी है तो हम आपके साथ खड़े। अनफॉर्चुनेटली इट इज नॉट लाइक दैट। और जब मेरी अक्सर आपसे बात होती रहती है कि ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये अपने एक सेल्फ मोटिवेटेड जो एजेंडा है, सेल्फ सेंटर्ड जो उनकी अप्रोच है, ये उस पर आए हैं। इनका मुल्क के लोगों के साथ, इनका मुल्क के पाकिस्तान के साथ एक लिहाज से कोई लेने देना नहीं है। पिछले इससे पहले भी सर्टली महंगाई थी, महंगाई इट वाज गोइंग अपवर्ड। 3.5 सालों की बात करूं जब इमरान खान का दौर था, लेकिन इन पिछले 4 महीनों के अंदर जो आपने सर्ज देखी, अपवर्ड ट्रेंड जो देखा आपने, महंगाई को, डॉलर को, पेट्रोल को, बाकी सारी चीजों के, आप सिंपली से आप लाहौर शहर के अंदर मौजूद हैं, आप जरा बाहर निकलें और मुझे बताइएगा कि अगर आपने 100 लोगों को देखा तो कितने ऐसे लोग थे जिनके चेहरे पे आपने मुस्कुराहट देखी। यानी अनफॉर्चुनेटली ये हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं, इन्होंने हम पाकिस्तानियों की जो ऐसे मुस्कुराहटें हैं एक लिहाज से वो भी छीन ली। जो एक हमारी नॉर्मल लाइफ अगर हमको लीड कर रहे थे तो इवन उसको भी उन्होंने एक लिहाज से डिस्टर्ब कर दिया है। जहां तक आप कहते हैं जी कि इमरान खान या पीटीआई ने जो है वो रेफरेंस फाइल कर दिया है, ये तो काफी दिनों से हम ये सुनते चले आ रहे थे दे आर गोइंग टू फाइल अ रेफरेंस अगेंस्ट द इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान, चीफ इलेक्शन कमीशन जो है। मेरा ख्याल है इसके अंदर तो कोई दो राय नहीं है कि मतलब जब किसी फैसले के लिए अगर पीटीआई गई है इलेक्शन कमीशन में तो फैसला हमेशा उनके एक लिहाज से बरक्स आया। फिर आप जिस तरीके से भी देखें, इवन जो ये स्पेशल ज़िमनी इंतखाबात हुए उसके अंदर भी इलेक्शन कमीशन का जो रवैया था, PP7 की बात करें, मुजफ्फरगढ़ वाली सीट की बात करें, बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं सर। इसमें एक और चीज ऐड कर दूं, जो सीटें मखसूस थी ना खवातीन वाली 5 नशिस्तें, वो भी हाई कोर्ट के फैसले के बाद ही उन्होंने किया। आप वो सिंपली से देखें ना। और एक मुझे ये कहने दीजिए कि ये जो मतलब सुल्तान सिकंदर है, आई डोंट नो राजा है कि नहीं है, बट आई से कि ही इज अ टेंटेड इंडिविजुअल। मैं आपसे बताऊं, ये वो शख्स है
کہ جس نے مطلب نواز شریف کے پیروں کے اندر آنکھ کھولی. انفارچونیٹلی پتہ یہ بھی چلا ہے کہ یہ فوج میں بھی سرو کرتا رہا. آئی وڈ سے کہ میرا خیال ہے شاید ہمیں بھی تھوڑا دیکھنا پڑے گا کہ کس ٹائپ کے لوگ جو ہیں وہ ایس ایس بی کی آنکھوں میں بھی مرچیں ڈال کے تو ایک لحاظ سے الیکٹ ہو جاتے ہیں. عمران خان صاحب صحیح کہتے ہیں بڑے کہ جو نام دیا گیا کہیں سے فلوٹ ہوا وہ کسی جو آپ نے بھی It's not like that. میں اس پہ اس پلی کو میں عمران خان کے ماننے کو تیار نہیں ہوں. اگر آج ہم مشکل کے اندر ہیں, پاکستانی مشکل کے اندر ہیں, سارا کچھ ہے, تو عمران خان کا بھی اس کے اندر مکمل ہاتھ ہے. یا صاحب یہ میں بتاؤں, he was the prime minister of this country. اس کے اوپر کیوں نام مسلط کیا گیا ہے؟ Why didn't he say at that time کہ سوری میں ایکسیپٹ نہیں کرتا, and I would say کہ جو ایسا شخص ہو جو کہ امپارشل ہو میں اس کو لے کر آؤں گا. کیوں اس کو آئی بی نے رپورٹ سبمٹ نہیں کرائی تھی, کہ اس کو باقی انٹیلیجنس ایجنسیز نے رپورٹ سبمٹ نہیں کرائی تھی؟ یہ کس کریکٹر کا اور کس کباش کا ایک لحاظ سے آدمی ہے. اور یاد رکھیے اس پاکستان کے اندر میں یہ کہتا ہوں کہ نون لیگ نے اور اس کو فالو کیا پیپلز پارٹی نے, جس طرح کی بیوروکریسی اور پولیس کے اندر جو انہوں نے جڑی بوٹیاں لگائی ہیں وہ بڑے بڑے درخت ایک لحاظ سے ہو گئے ہوئے ہیں. اینڈ انفارچونیٹلی یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ ان دونوں کے قدموں میں سجدہ ریز ہوتے ہیں. میں 3.5 سال کا میں بیوروکریسی کا رویہ جب میں دیکھتا ہوں پاکستان کے اندر, اسپیشلی پنجاب کے اندر, آپ یقین مانیں مجھے ایسا لگتا تھا کہ جو پی ٹی آئی والے ہیں نا وہ ان بیوروکریٹ سے ڈرتے ہیں. یو ٹرسٹ میں وٹ ایور آئی ایم سیئنگ از ٹرو, اور آپ کو آئی ایم شیور کو خود بھی تجربہ ایک لحاظ سے ہوا ہوگا. بٹ آپ یہ دیکھیں, نو یو فائنڈ دی سیم بیوروکریسی, کسی طرح کا کوئی ایک لحاظ سے پرابلم نہیں ہے. ایک چھوٹا سا فون جاتا ہے, چٹ جاتی ہے نون کی یا پیپلز پارٹی کی, and you find all these bureaucrats to be running before them. No, that is the difference. But again, I would say کہ ہاں یہ عمران خان بالکل یہ کسی اور طرف اشارہ نہیں کر سکتے. It was he was at fault کہ اس طرح کا ٹینٹڈ آدمی, اس طرح کا جو کمپرومائزڈ انڈیویجول ہے, اس کو انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کی حیثیت سے ہمارے پاکستانیوں کے سر کے اوپر مسلط کیا, اور جو پورا الیکشن کمیشن ہے اس کے سارا جو سسٹم ہے اس کو ایک لحاظ اس نے کوسچنیبل کر دیا. اونلی ون پرسنالٹی, سعید مہدی کا یہ داماد ہے. تو اگر سعید مہدی کے ساتھ کسی کا جڑ جانا, میرا خیال ہے دس از مور دین انف, کہ سعید مہدی سے بڑا درباری کوئی نہیں ہو سکتا جو کہ نواز شریف کا پرسنل سیکریٹری رہا ہے. ٹو بی ویری آنسٹ, ناؤ دی ٹائم ہیز کم. اب دیکھیں نا, اگر آپ اس اینگل سے دیکھیں, جب آپ سے میں نے کہا کہ 25 سے 30 ان اینڈنگ ان ابیٹڈ پریس کانفرنسز ایک لحاظ سے چلیں, کس کے اوپر؟ ممنوع فنڈنگ کے اوپر. وہ تو کیس آئی ایم شیور ابھی جو انہوں نے ایک اپنی کونسل بنائی ہے لائرز کی, جو پی ٹی آئی ہے, جی بالکل, اب جو مقدمہ تو ایک لحاظ سے آگے جانے جا رہا ہے, ساری کی چیزیں سامنے ہو جائیں گی, بہت ساری باتیں سامنے آ رہی ہیں الیکشن کمیشن کے اس فیصلے میں. جن لوگوں کے نام دیے گئے انہوں نے کہا جی وی بلانگ ٹو پاکستان, ایک انڈین کا نام دیا, ایک سکھ کا نام دیا, پتہ چلا وہ تو ایک جو انڈین عورت ہے وہ تو بیسیکلی ایک پاکستانی, اس کی وہ بیوی ہے, دونوں کو مشترکہ اکاؤنٹ تھا. جی ایک اور جو سکھ ہے اس نے کہا جی میں تو پاکستانی ہوں. لائک وائز دیر سو مینی کیسز لائک دس. یہ چیزیں تو ایک لحاظ سے سپریم کورٹ کے سامنے آئیں گی. انفارچونیٹلی ہم سمجھتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہم غلط کام کریں, ادارے اپنا کام نہ کریں, پولیٹیکل پارٹیز اپنا کام نہ کریں, وہ سارا کام ہم حوالے کر دیتے ہیں سپریم کورٹ کے. جی لوگ سپریم کورٹ کے اوپر اتنا پریشر ہے, ہمارے جوڈیشری کے اوپر اتنا پریشر ہے, اور انفارچونیٹلی آپ کی پارلیمنٹ ہے, آپ کے جو دوسرے ادارے ہیں, اسپیشلی الیکشن کمیشن کی میں بات کروں گا, دے آر ایبسولوٹلی امپوٹنٹ اینڈ انکمپیٹنٹ. یہ اپنے کام نہیں کر سکتے, اور سارے کے سارے مقدمے اپنا غلط بستا ہے, ٹھیک بستا ہے, جو بھی ہے سارا سامان اٹھا کے لے جا کے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹس کے اندر لے کے چلے جاتے ہیں, ان کا ورک لوڈ یہ بڑھا دیتے ہیں. اور دس انڈیکیٹس کہ یہ جو سسٹم ہے اٹ ہیز پروف ٹو بی ٹوٹلی فیلئر. یحییٰ صاحب اس کے اوپر بھلے ایک آپ علیحدہ پروگرام کر لیں, آپ ایک سسٹم دیکھ چکے ہیں, پارلیمانی فارم آف گورنمنٹ کے آپ سے میں بات کر رہا ہوں, اور اس کے اندر یہ ملک نہیں چل پا رہا. اور آپ حقیقت میں آپ کو بتاؤں, ہم جتنا مرضی زور لگا رہے ہیں, پولیٹیکل پارٹی جتنا مرضی زور لگا رہے ہیں, عام آدمی کا اس سسٹم کے اندر کسی طرح کا کوئی گزر ایک لحاظ سے نہیں ہے. You always find the elite people, the families of elites, they are coming up, they are being selected نیشنل اسمبلی کے اندر, پروموشن اسمبلی کے اندر, انہیں کن سیٹوں کے اوپر دیکھتے ہیں. اور باقی آلموسٹ کو جو 21 کروڑ 90-95 لاکھ لوگ ہیں وہ ایک لحاظ ان کو غلاموں کی طرح آتے ہیں. ذرا سندھ کے اوپر بھی ایک پروگرام رکھیں اینڈ اس کو بھی ڈسکس کریں کہ پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگوں کو میں اس مین اسٹریم میڈیا کے اوپر آ کے پریس کانفرنس کرتے دیکھتا ہوں, ان کو شرم نہیں آتی. جو کچھ آپ نے کراچی کے اندر دیکھا, جو یہ انٹیریئر سندھ کے ساتھ کر رہے ہیں, کراچی کی جو حالت انہوں نے 14 سالوں کے اندر کر دی ہے, کراچی کے لوگوں کے ساتھ, سندھ کے لوگوں کے ساتھ جو کچھ پیپلز پارٹی نے کیا ہے, میں تو کہتا ہوں ان کے اوپر بغیر مقدمہ چلائے ان کو سزا ہونی چاہیے, جو کچھ انہوں نے سندھ اور کراچی کے ایک لحاظ سے حال کر دیا ہے. اور کتنی ڈٹائی اور بے شرمی کے ساتھ آتے ہیں,
PDM کا حصہ ہیں, بڑی بڑی پریس کانفرنسیں کرتے ہیں. اینڈ سی the type of money laundering even also زرداری has done, بے نامی اکاؤنٹس جو سارے کے سارے آئے ہیں, جو اس وقت ملک کا وزیر اعظم ہے. آئی سے کہ ٹھیک ہے وہ پروون کرمنل تو نہیں ہے, لیکن ایکچولی اگر ایک شخص باپ بیٹے کے اکاؤنٹ میں 16 ارب یا 40 ارب آئے ہیں, پتہ نہیں ہے, ذرائع کا نہیں پتا, اور پھر اب سے کہ وہ منی لانڈرنگ ہوئی ہے اور یہ اس ملک کو لیڈ کر رہا ہے, تو آپ یہ دیکھ لیں کہ اس کے پاس ممنوعہ فنڈنگ والا کیس, ECP والا کیس, تو اس کے ایک لحاظ سے کیا اہمیت رہ جاتی ہے. اچھا سر, یہ بھی بتائیں, جس طرح ابھی بات ہو رہی ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے یہ بھی چیز سامنے آئی کہ کل ایک سینئر جرنلسٹ ہے وہ بھی دعویٰ کر رہے تھے کہ عمران خان صاحب کے معاملات بھی چل رہے ہیں, بات چیت جاری ہے. تو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اب جس طرح ایک اگریسولی آتے تھے اس طرح نہیں آ رہے, اور ابھی جسٹس اعجاز الحسن اور یحییٰ آفریدی صاحب کی جو سربراہی میں ایک بینچ تشکیل دیا گیا, اس میں عمران خان صاحب کے جو بیانات ہیں اداروں کے خلاف, اس کے حوالے سے کیس کی سنوائی کی جا رہی ہے. اس میں بڑے امپورٹنٹ ریمارکس دیے ہیں انہوں نے, جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے. انہوں نے کہا ہے کہ اب اس طرح کی باتیں بھی جو ہیں وہ ہم لوگ دیکھیں گے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی اتنی بڑی بات ہے نہیں, یا اگر ہے بھی تو یہ جسٹ پولیٹیکل باتیں ہوتی ہیں جو تمام پولیٹیشنز کرتے ہیں؟ میں ایک بات آپ سے عرض کروں, یحییٰ صاحب آپ کے ساتھ پہلے بھی بڑے پروگرام کیے, اینڈ یہی ہم ڈسکس کرتے رہے کہ عمران خان جو ہے ان کو بیسیکلی زیادہ بولنے کی بہت زیادہ بیماری ہے. جو شخص زیادہ بولتا ہے نا, اس کو یہ غلط فہمی یا خوش فہمی ہوتی ہے کہ بیسیکلی جو وزڈم ہے یا ویژن ہے نا, اس کے اوپر آ کے ایک لحاظ سے ختم ہے. ایسا نہیں ہوتا. اور میں یہ ضرور اب بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ عمران خان صاحب کو کسی صورت کے اندر بھی ہی ہیز بین آر پرائم منسٹر فار 3.5 years, بہت بڑا پیریڈ یہ ہوتا ہے. ان کو ہر چیز بڑی سوچ سمجھ کے کرنی ایک لحاظ سے چاہیے, ایموشنل ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آئی انڈرسٹینڈ ون فیلز ہرٹ کہ جی ہاں ان کی حکومت کو ایک لحاظ سے ختم کر دیا گیا, لیکن ایک جو اسٹیٹس مین ہوتا ہے اس کی ایک جدوجہد سمجھنا اب زیرو سے شروع ہو گئی ہے. بالکل ان کو میں سمجھتا ہوں کہ نہ ایموشنل ہونے کی ضرورت ہے, نہ ٹارگٹ کسی کو کرنے کی ضرورت ہے, کرٹیسزم کے اندر نہیں آنا چاہیے. ان کو وہ باتیں کرنی چاہیے جو ایک عام عوام, ایک عام شخص کے دل کے اندر جاتی ہیں. دیکھنا انہوں نے 3.5 سال کا ایک وہ شور مچائے رکھا کہ جی کرپشن, یہ کرپٹ, وہ کرپٹ, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. پریکٹیکلی دس سسٹم ہیز بین ٹیلرڈ ان سچ اے مینر کہ وہ کسی کو سزا اس طریقے سے دلوانے میں کامیاب نہیں ہو سکے. نو دین واٹ واز دی الٹیمیٹ؟ ان کو چاہیے تھا کہ وہ سکون سے اپنی حکومت کرتے. دین ہی شوڈ ہیو ویٹڈ فار دی اپروپریٹ ٹائم کہ ان کو 2/3 میجورٹی ملتی, اور پھر وہ آئین کے اندر, قوانین کے اندر تبدیلیاں لے کر آتے, اپنے قوانین کو, اپنی جوڈیشری کو اتنا مضبوط کرتے کہ اس کے بعد اگر کوئی کرپشن کرتا تو پھر وہ ہل نہ سکتا. اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کی حکومت نے بڑے بہتر ایک جی. اچھا, تو میں یہ ضرور جی تھوڑا سا ہم آگے چلیں اور اس پہ بات کر لیتے ہیں کہ یہ جو صورتحال بن رہی ہے جس پہ ڈالر بھی نیچے آ گیا, پھر وہ چیف نے بھی بات کی IMF سے. اچھا, وہاں پر یعنی کہ کچھ اسپیکولیشن چل رہی تھی, کچھ چیزیں چل رہی تھی, اس میں بات یہ سامنے آئی کہ جی وہ ڈرون حملے والا جو معاملہ ہے اس کے بعد سے آنورڈ جو ہے وہ چیزیں میں بہتری آ رہی ہے معیشت کے لحاظ سے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے پھر سے اجازت دے دی ہے, یا کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ جو 2001 والا معاہدہ کنٹینیوٹی میں ہی ہے, وہ کہیں پہ جو ہے وہ ختم نہیں ہوا. لیکن اس میں آپ نہیں سمجھتے کہ پوائنٹ یہ ہے کہ اتھارٹی جو ہے وہ ایگزیکٹو لیول نے دینی ہوتی ہے. اگر ایگزیکٹو لیول الاؤ کرے گا تبھی تو وہاں سے ڈرون اڑ کر اٹیک کرے گا. اگر ایگزیکٹو لیول ہی جو ہے وہ آپ کو الاؤ نہیں کرے گا تو پھر آپ کیسے ڈرون اڑائیں گے؟ دیکھیے میں ایک آپ سے عرض کروں, یہ بہت ساری اسپیکولیشن یہ 3-4 دنوں سے آپ سوشل میڈیا پہ ایک لحاظ سے دیکھ رہے ہیں. میرا خیال ہے ہمیں وی شوڈ بہیو ان اے ویری میچورڈ مینر. جب تک حکومت پاکستان اس چیز کے بارے میں کوئی بیان نہیں دے لیتی, جب تک کہ امریکن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کے بارے میں, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اس کے بارے میں کسی طرح کی کوئی بیان نہیں دیتا, میرا خیال ہے ہمیں خیالات کے خلاف ایک لحاظ سے ملانے کی ضرورت نہیں ہے. اور آپ یقین مانیے, یو گو آن سوشل میڈیا, آپ کو اتنی نیگیٹیوٹی, اتنی نفرت ذرا پوسٹ نظر آئیں گی, اور ایسا لگے گا جی پاکستان خدا نہ کرے آج ختم ہوا کہ کل ختم ہوا. ہمیں ان چیزوں کے اندر نہیں جانا, ہم نے کانسپیریسی تھیوریز کے اندر ایک لحاظ سے نہیں جانا. اور میں ایک چیز آپ سے یہ ضرور عرض کر دوں, اس وقت چاہے جیسا بھی ہے, ہم بہت ساری باتیں کرتے ہیں اس پریزنٹ رجیم کے بارے میں جو کہ آپ اسلام آباد کے اندر دیکھتے ہیں. کوئی ایسا پھر بھی نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں جی کہ نہیں کوئی خدا نخواستہ وہ پاکستان دشمن ایک لحاظ سے
फैसले करने जा रहे हैं, और फॉर दैट मैटर इवन आपकी जो मिलिट्री या आर्म्ड फोर्सेस की जो हाई कमांड है, खुदा न खासा एकदम को पता नहीं क्या हो गया, नथिंग ऑफ दैट काइंड टिल सच टाइम देयर इज नथिंग इन द ब्लैक एंड व्हाइट। मेरा ख्याल है इसके ऊपर हमें किसी तरह की कोई बात नहीं करनी चाहिए। व्हाई इट इज सो, बिकॉज आप देखें ना, कुछ इस तरह की ट्वीट्स निकली, कुछ इस तरह के मैसेजेस आपने सोशल मीडिया पे देखे जो कि कहाँ से निकले थे, एक्चुअली इंडिया से, वहाँ उनका जो बेस था इंडिया के अंदर था, और वो एक आम पाकिस्तानी जो है जब उसको पढ़ता है कहता हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। कि भाई यकीन माने आप, ये इन सारी चीजों को हमें बड़ा केयरफुली एक लिहाज से देखना, इवेलुएट करना, और कमेंट करते हुए या कोई पोस्ट करते हुए हमें एक दफा नहीं, एक लिहाज से कई दफा सोचना चाहिए। वाई शुड आई, हम अपने आप को क्यों हर वक्त जो है वो ब्लेम करें, एक्यूज करें, और फॉर दैट मैटर हम अपोलोजेटिक होते फिरें। क्यों उज़्बेकिस्तान के अंदर या ताजिकिस्तान के अंदर एक लिहाज से अड्डे नहीं है, थोड़ा सा तो फर्क है। अगर वो एक जगह से उड़ के आता है और वो जाता है अफगानिस्तान के ऊपर अटैक करने, और दूसरी तरफ से उड़ता है, इस मैटर ऑफ ओनली हार्डली मेरा ख्याल है 50 से 100 किलोमीटर का डिफरेंस है। एंड व्हाई शुड दे टेक दिस काइंड ऑफ स्टेप कि जी वो इस तरीके से पाकिस्तान को क्वेश्चनेबल कर दें, ये सारा कुछ हो जाए, जबकि यहाँ पे उनको बहुत खतरे हैं, वेयर एज उस साइड पे तो किसी तरह का कोई मैं समझता हूँ खतरा नहीं है। सो टिल सच टाइम ऐसी सारी चीजें सामने नहीं आती है, या साहब आई एम नॉट गोइंग टू बाय दिस कि जी पाकिस्तानी स्पेस यूज हुई, 2001 का मुआहदा था। आप वुड सिंपली से कि इतना हमें मेरा ख्याल है एक जो एक बिल्कुल ऐसे, यानी 2022 में, मैं 2001 का मुआहदे की बात कर रहा हूँ जो मुशर्रफ साहब के दौर में हुआ था। जी बिल्कुल, मैं वही आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि अगर 2001 के अंदर कोई मुआहदा एक लिहाज से हुआ था, जब मैं फील करता हूँ कि जब वार ऑन टेरर खत्म हो चुकी है, अमेरिकन फोर्सेस वहां से रिट्रीव कर चुकी हैं, तो सर्टनली दैट एग्रीमेंट डजंट स्टैंड एनीवे। और अगर कोई इसके बाद कोई चीज होती है तो डेफिनेटली जो कोई भी प्रेजेंट गवर्नमेंट पाकिस्तान की होगी, दे हैव टू मेक सम काइंड ऑफ डिसीजन, नॉट लाइक दैट कि जी हम हर वक्त अपने आप को ब्लेम करते रहें, अपने आप को मोर्द इल्जाम ठहराते रहें, और खुद से हम शर्मिंदा होते रहे कि पता नहीं क्या एक लिहाज से हो गया। हमें बड़ा केयरफुल इन सारी चीजों को देखना है, एंड वी डोंट हैव टू गिव दिस स्वीपिंग स्टेटमेंट्स कि जिसके अंदर हम अपने आप को, अपने अवाम को, मुल्क को, हुकूमत को, इवन अफवाज पाकिस्तान को टारगेट करना शुरू कर दें। मेरे ख्याल है दिस इज नॉट अ हेल्दी ट्रेंड, ये हमें इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। आई नो, मुझे मालूम है आप मेरे से मुत्तफिक नजर नहीं आते। नहीं, मैं आपसे मुत्तफिक हूँ। मैं असल में नहीं, मैं एक्चुअली ना वो बेसिकली सीनियर जर्नलिस्ट है वजाद सईद खान साहब, उन्होंने भी ना कुछ, अब वो आपको पता है वो ही न्यूयॉर्क राइट नाउ अमेरिका में है, तो उन्होंने भी कुछ बातें की हैं, लेकिन होपफुली जैसा आप कह रहे हैं इंशाल्लाह ताला वैसा ही होगा। अच्छा, मैं थोड़ा सा अगर आगे चलूं के बारे में दे दे तो हम आंखें बंद करके बिलीव करना शुरू कर देते कि नहीं, यस ही इज राइट। और उसकी वजह ये हुई है कि पाकिस्तान के अंदर अनफॉर्चुनेटली मोस्ट ऑफ द मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स और हमारे जो मोस्ट ऑफ द जर्नलिस्ट ये वो हैं, खबरों के अंदर इन्वेस्टिगेशन किए बगैर, तहकीक किए बगैर किसी तरीके से भी वो खबरें दे देते हैं, चाहे वो किसी के बेहतर हो ना हो, मुल्क के लिए ठीक हो ना हो। दे वांट कि जी नहीं, आपने खबरें एक लिहाज से निकालनी है। आई एम नॉट गोइंग टू बाय दिस ऑल्सो। और एट द सेम टाइम आई वुड से कि ये इस वक्त मुल्क के अंदर आप जितना डिस्टर्बेंस देखते हैं, मुल्क के अंदर जितनी मायूसी देखते हैं, नाउमीदी देखते हैं, बहुत सारे फैक्टर्स इसके अंदर हैं। हमारी हुकूमतों का भी बहुत बड़ा हाथ है, लेकिन जो सबसे बड़ा फैक्टर, जो सबसे बड़ा मैं जिम्मेदार ठहराता हूँ, वो मैं अपने मेन स्ट्रीम मीडिया को ठहराता हूँ। अनफॉर्चुनेटली हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया के जो मोस्टली एंकर्स हैं और फिर जो सूडो इंटेलेक्चुअल आकर वहां पर बैठते हैं, आई एम नॉट टॉकिंग ऑफ द पॉलिटिशियंस के 1+3 का जो शो होता है और उसके बाद एक दूसरे पे इल्जाम तराशी शुरू करते हैं, आई एम टॉकिंग ऑफ द इंटेलिजेंसिया और सूडो इंटेलेक्चुअल्स की मैं बात करता हूँ। ये मुल्क को किसी और तरफ एक लिहाज से लेकर गए हैं। इनके शोज देख लें, इनके तबसरे, इनके तज्जिए, इनके हकायक देख लें, ये हर चीज के अंदर ये झूठ बोलते हैं, मुल्क और कौम के अंदर नाउमीदी फैलाते हैं। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान का प्रोबेबली सबसे बड़ा दुश्मन है। मैं आपसे ये बताऊं याह्या साहब, आप हर चैनल को आप सुन लें, आप हैरान हो जाएंगे कि व्हाट आर दे टॉकिंग। अगर आपको याद हो 3.5 साल पहले महंगाई उठ रही थी, भाई इतना शोर था, हर चैनल को ऑन करो, लगता है पाकिस्तान गर्क हो गया क्योंकि महंगाई के तूफान में डूब गया है। अब जब नई रजीम आई है, इनको कुल 1.5-2 अरब रुपए इन्होंने हराम के तौर पे दिए हैं इस मेन स्ट्रीम मीडिया को और अखबारात को। अब वो जो महंगाई है वो मुश्किल फैसलों के अंदर कन्वर्ट हो गई है। और ये मैं मैसेज बिल्कुल आप ही के प्रोग्राम के तवज्जुह से इस तमाम मेन स्ट्रीम मीडिया, इनके एंकर्स, इनके सूडो इंटेलेक्चुअल को देना चाहता हूँ
लोगों ने इनको देखना छोड़ दिया है, लोगों ने इन पे एतबार करना छोड़ दिया है. वाई? बिकॉज ऑफ देयर शेमलेस प्रोपेगेंडा, जो कि राउंड द क्लॉक आप इन मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर देखते हैं. नोबडी वॉचेस ऑल दिस. हकीकत में मैं आपको ये बताऊं, सो लाइकवाइज अगर कोई वजाहत साहब हैं वहां पर, उन्होंने बैठे हुए एकदम उन्होंने ऐसी ऐनक या दूरबीन इख्तियार की कि उनको सब कुछ पता चल गया और ड्रोन भी फ्लाई करके उनके सामने एक लिहाज से गया. फाइन, उनको तो नजर आ गया होगा. वी आर नॉट गोइंग टू बिलीव दैट, वी आर नॉट गोइंग टू बाय दिस काइंड ऑफ न्यूज़, टू बी वेरी ऑनेस्ट. बिल्कुल ठीक है. लास्टली ये बताइएगा कि जनरल आसिफ गफूर साहब जो है कोर कमांडर कोटा तैनात कर दिए गए हैं शहादत के बाद जनाब सरफराज साहब की, जो कि साबिक कोर कमांडर थे. अच्छा ये फरमाइएगा कि बीआरए और बीएलए गालबन कोई वहां पे, बीएलए का तो सबको पता है कि बलोच लिबरेशन आर्मी, लेकिन बीआरए भी एक ग्रुप है. गालबन इंडियन न्यूज़पेपर क्लेम ये कर रहा है कि उन्होंने जो है वो जिम्मेदारी कबूल किया है. तो आप क्या कहते हैं इसके ऊपर? इस पे मेरा ख्याल है, पहले तो मैं आपसे ये बताऊं कि जनरल आसिफ गफूर बहुत ही प्रोफेशनल जनरल ऑफिसर हैं और 3 साल से कुछ ऊपर उन्होंने जो काम किया है DGISPR, तो मेरा ख्याल है जिस तरीके से उन्होंने एक जो नैरेटिव बिल्ड किया था इंडिया ने, जिस तरह उस नैरेटिव को उन्होंने डिफीट किया और इवन उनको बैक फुट पे लेकर गए. आई कैन एश्योर यू 100% कि उनके होते हुए, मतलब कोयटा और बलूचिस्तान की अगर हम बात करते हैं, तो मेरा ख्याल है he is going to have that kind of edge over all the Indians और Indian propaganda या Indian proxies जो वहां पर काम कर रही हैं एक नए तरीके से. मेरा ख्याल है वो उनको ऑपरेशन का इससे पहले भी एक्सपीरियंस है. सवातमी हैज बीन दी DG. तो मैं नहीं समझता कि किसी तरह की कोई प्रॉब्लम एक लिहाज से होगी. आपने बिल्कुल ठीक कहा जी कि हाँ, इंडियंस एक लिहाज से उसको बिल्कुल फंडिंग कर रहे हैं, वेपन दे रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं. ये मेरा ख्याल है कि जो बलूचिस्तान की हुकूमत है, बलूचिस्तान के जो अमीदीन हैं, बलूचिस्तान के जो पॉलिटिशियंस हैं, और उसी तरह जो जितने भी सिविल के अंदर के जो इस तरह के नोटेबल्स हैं, उनको सबको इकट्ठा होने पड़ेगा. एक बलूचिस्तान का, एक पाकिस्तान का एक नैरेटिव सबको सामने लेकर आना पड़ेगा. एंड सर्टनली जनरल आसिफ गफूर जो हैं, ही नोज द आर्ट कि हाँ, इन सबको एक लड़ी में प्रो के क्लास से कैसे आगे लेके चलना है. वो इस नैरेटिव को आई एम श्योर जब आगे लेके चलते हैं तो इंशाल्लाह ना सिर्फ ये कि नैरेटिव, बल्कि ये BRA BLA की बात करते हैं, मेरा ख्याल है उनको समझ आ जानी चाहिए. वो व्हाटएवर दे आर ट्राइंग टू डू, इसके अंदर वो कामयाब कभी एक लिहाज से नहीं हो सकते. और आई वुड से कि बलूचिस्तान इज वेरी मच पार्ट ऑफ पाकिस्तान. ये ऐसे ही है कि हम बहुत सारी चीजें इंडिया के बारे में एक लिहाज से कहना शुरू कर दें, बट ये जरूर है कि हमें जो थोड़ा सा ना एक अपोलोजेटिक रवैया हम कई दहाइयों से देख रहे हैं टुवर्ड्स इंडिया, मेरा ख्याल है हमें उसको दफन करना पड़ेगा. एंड वी हैव टू बी ऑल आउट. और वी फील कि जी अगर किसी जगह के ऊपर इंडियन हाथ नजर आता है, तो मेरा ख्याल है उसको उसी तरीके से उसी लैंग्वेज के अंदर हमें जवाब जब तक नहीं देंगे, ये सिलसिला रुकने वाला नहीं है, ये क्लास से चलता रहेगा. एंड बट स्टिल आई विश वेरी बेस्ट ऑफ everything to General Asif Ghafoor in Balochistan and especially in Quetta, and I am sure he'll do much better for the army and for Pakistan and Balochistan. इंशाल्लाह ताला. बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी है. अब तक के लिए इतना ही. मुझे दीजिए इजाजत. अल्लाह.